السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، واشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، واشهد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اما بعد فقال تعالی اقرأ باسم ربك الذي خلق، وقال النبي صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم۔ اسٹیج پر بیٹھے علماء کرام اور قرب و جوار سے تشریف لائے سامعین اعظام، عزیز طالبات، اور اسی طریقے سے ہمارے بیچ تشریف لائے استاد محترم فضیلت الدکتور عبد المنان فیضی مدنی حفظہ اللہ۔ خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے قرآن مجید کے سورہ کے پہلی آیت پڑھی، اقرأ باسم ربک الذی خلق۔ میں یہ عنوان اس لیے چوز کیا کہ چونکہ سامنے طلباء و طالبات کی مجلس ہے، اس میں رب العالمین یہ کہہ رہے ہیں اقرأ باسم ربک الذی خلق، کہ پڑھو۔ گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو پہلی آیت نازل ہوئی وہ اقرأ سے ہوئی، اور اسی اقرأ کے مشن کو برقرار رکھنے کے لیے آپ کا یہ ادارہ مدرسہ احمدیہ عائشہ للبنات جو قائم ہے آپ کے گاؤں میں، یہ آپ کے لیے بہت بڑا تحفہ جس کو آپ کہتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، کہ علم دین حاصل کرنا تمام مسلمان پر فرض ہے، ضروری ہے، یہ جان لیجئے، نیسیسری اور انیواریہ ہے علم دین حاصل کرنا۔ آپ جانتے ہیں ایک ڈرائیور جو اپنا گاڑی چلاتا ہے، ایک بائک چلانے کے لیے اس کو سیکھنا پڑتا ہے، ایک ڈرائیوری لائسنس لینے کے لیے اس کو محنت کرنا پڑتا ہے، سیکھنا پڑتا ہے، پڑھنا پڑتا ہے۔ اسی طریقے سے بلڈنگ بنانے کے لیے، ایک عمارت بنانے کے لیے اگر وہ اس میں جانکار نہیں ہے، اگر وہ جانتا نہیں ہے تو وہ صحیح طریقے سے ایک مضبوط بلڈنگ نہیں تیار کر سکتا ہے۔ ٹھیک اسی طریقے سے اگر آپ دین کے اس قلعے کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن کو آپ برقرار رکھنا چاہتے ہیں، تو آپ علم حاصل، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، یہ ضروری ہے۔ اور چونکہ ہمارے سامنے طالبات موجود ہیں، میں یہ بتا دینا مناسب سمجھتا ہوں کہ علم حاصل کرنے کے لیے سب سے پہلے ہم اپنے دل کو صاف کریں۔ علم کا مرکز دل اور علم کا برتن دل ہے، اور اس برتن میں اتنا ہی علم داخل ہوگا جتنا صاف ہوگا، اور اس دل میں جیسے جیسے جو آپ کا دل صاف ہوتا چلا جائے گا، اسی طریقے سے علم آپ کے دل میں داخل ہوتا چلا جائے گا۔ لہذا اگر کوئی شخص، اگر کوئی لڑکی، اگر
कोई तलबा व तालिबात इल्म हासिल करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप अपने दिल को साफ कीजिए, आप अपने उस बर्तन को साफ कीजिए। आपके सामने बेहतरीन लजीज खाना रखा हुआ हो और उस खाना जो खाना बर्तन में रखा हुआ है, अगर वह बर्तन बिल्कुल जूठा, जिसको बोलते हैं जूठा है, गंदा है, तो आप उस खाने को पसंद नहीं करेंगे, आप खाना नहीं खाएंगे, क्योंकि बर्तन बिल्कुल पहले से गंदा है। तो आपका दिल पहले से गंदा है तो आपका इल्म जो आपके दिल में वो इल्म रासिख नहीं हो सकता है। ये बात है कि दिल को सबसे पहले साफ कीजिए, आप अपने उस बर्तन को साफ कीजिए जो आपका दिल इल्म का मरकज है। अब कैसे हम अपने दिल को साफ करें? दो बुनियादी उसूल हैं, मैं आपको बताता हूं, आप याद कर लीजिए। आप अपने दिल को सबसे पहले शुबहात के ताल्लुक से हो या शहवात के ताल्लुक से हो, बिल्कुल बिल्कुल साफ कर लीजिए, तब जाकर आपके दिल में इल्म दाखिल होगा। मैंने घुमाओ उल्टा। आप अपने दिल से शुबहात की निजात से पाक कर लीजिए, आप अपने दिल को शहवात की निजात से साफ कर लीजिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला यंजुरुल्लाहु इला सुवरिकुम, अल्लाह ताला किसी के सूरत को नहीं देखता है, वलाकिन यंजुरु इला कुलूबिकुम व अमालिकुम, बल्कि तुम्हारे दिलों को देखता है और तुम्हारे अमाल को देखता है। और इसी तरीके से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरे मकाम पर फरमाया, इन्नमल अमालु बिन्नियात, तमाम अमाल का दारोमदार नियत पर है। तो आप अपने नियत को दुरुस्त कीजिए, आप अपने दिल को दुरुस्त कीजिए। अगर आप एक आलिमा बनना चाहती है, अगर आप एक दीन के सिपाही बनना चाहती है, तो आपके लिए जरूरी है कि आप अपने दिल को साफ। इसी तरीके से तालिबात के लिए मैं, आप गौर से सुने, मैं बता देना मुनासिब सबसे हूं कि जब आप इल्म हासिल करना शुरू करें तो ये चार चीजें अपने ज़हन में बैठा लीजिए। सबसे पहले ये चार उसूल है, बुनियादी उसूल जो मैं आपको बताने जा रहा हूं। पहला उसूल, आपकी नियत में ये होनी चाहिए कि मेरे अंदर जो जहालत है उस जहालत को सबसे पहले हमको दूर करना है। इसी तरीके से दूसरा उसूल जो है, लोगों के अंदर जो जहालत है, लोगों को मालूम नहीं नमाज कैसे पढ़ना है, लोगों को सोने की दुआ याद नहीं, लोगों को ये नहीं मालूम कि ज़कात कैसे निकालना है, रोजा कैसे रखना है। तो ये आपको, यानी कि दूसरी जो उसूल है वह है दूसरों के अवाम के जहालत को दूर करना। और तीसरा उसूल मैं आपको बताऊं, तीसरा उसूल इल्म को हिफाजत करना। आप अहादीस को याद कीजिए, आप कुरान मजीद को याद कीजिए, आप पूरे के पूरे कुरान को याद कर लीजिए, अहादीस शरीफ को याद कर लीजिए, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु के उस वाक़या को याद कीजिए, उनकी पूरी तारीख को पढ़ डालिए कि उनके बारे में इमाम ज़हबी रहमहुल्लाह कहते हैं कि पूरा का पूरा दीन अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु, ये पूरे हदीस, ये हाफिज है, हाफिज उम्मा। इसी तरीके से चौथी जो उसूल है, मुख्तसर अपनी बातों को करते हैं। चौथा जो उसूल है वह है इल्म हासिल करने के बाद उस पर अमल करना। ये नहीं होना चाहिए कि हम आलिमा बन गए और उसके बाद हम गांव देहात में जाकर उसी लड़की की तरह हम अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। हम एक मदरसे से फारिग हो गए और उस अपने घर में जाकर वही हाल जो एक जाहिल औरत की है उसी तरीके से अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। ये नहीं होनी चाहिए, बल्कि सब किसी पर नमाज पढ़ना तो फर्ज है, लेकिन आपको मालूम है नफल भी पढ़ना है, इसी तरीके से तहज्जुद भी पढ़ना है, तो आप उस पर भी अमल कीजिए। यानी जो आप इल्म हासिल कर रहे हैं उस पर आप अमल कीजिए। ये चार उसूल जब आप इल्म हासिल करने के शुरू करें तो ये चार उसूल जो मैंने आपको बताया ये अपने ज़हन में बैठा लीजिए और इंशाअल्लाह ताला मैं आपको बताऊं कि इल्म हासिल करने में मुसीबतें और कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा।
جی مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑے گا، کبھی کھانے کی کمی تو کبھی آپ کے ہاسٹل میں پانی کی کمی، اسی طریقے سے طرح طرح کی کمیاں آپ کے زندگی میں، آپ کے ہاسٹل کی زندگی میں آئیں گی، لیکن آپ اس سے بالکل نہ تھکے۔ لا استطاعت العلم براحت الجسم، کہ علم حاصل نہیں ہو سکتا ہے کبھی بھی جسم کی راحت کے ساتھ۔ آپ اپنے جسم کو تھکائیے، آپ راتوں کو جا کر پڑھیے، تب جا کر آپ کے اندر آپ علم حاصل کر سکتے ہیں۔ باتیں بہت لمبی ہو گئی، رب العالمین سے دعا ہے اے بار الہ تو ہم سب کو ایک دین کے سپاہی بنا، رب العالمین ہم سب کو تو ایک عالم و عمل بنا، رب العالمین جو یہ مجلس سجائی گئی ہے، رب العالمین اس ادارے کے دن دگنی اور رات چوگنی عطا فرما، رب العالمین اس ادارے کو، اس ادارے میں جتنے بھی بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں ان کو تو بہتر سے بہتر ایک عالمہ اور ایک عالم بنا کر نکال رب العالمین، اور اس ادارے کے جو بانی ہے، جو سکریٹری ہیں، رب العالمین ان کو تو جزائے خیر عطا فرما۔ آخر میں رب العالمین ان کو نیک اور ایک بنا، آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔